पाकिस्तान पर हमला करने की कोशिश की गई है ड्रोन से, जिसको नाकाम बना दिया गया है। आबनाए हरमस पर बारूदी सुरंगें बना ली गई हैं। इसके साथ साथ नाजरीन, ईरान इजराइल जंग की ताज़ा तरीन सूरत हाल इस वक्त क्या है। अब्राहम लिंकन बहरी बेड़े को निशाना बनाने की इतलात मौसूल हो रही है। नाजरीन, जनूबी कोरिया से थार्ड सिस्टम इसराइल मुंतकिल कर दिया गया है। व्हाट डज दैट मीन? बड़े राब्ते हो रहे हैं, बड़ी मुलाकातें हो रही हैं। फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब पहुंचे हैं। मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात हुई है। इस मुलाकात के पीछे क्या वजूहात थी, क्या डिस्कशंस हुई, वो आपके साथ शेयर करेंगे। ऑपरेशन गज़ब लिल हक़ भी बड़े भरपूर तरीके से जारी और सारी है। खोस्त, पख्तीका, काबुल, कंदहार पर बड़े पैमाने में तालिबान के हेड क्वार्टर्स मराकज़ को निशाना बनाया गया है। इसके साथ साथ भारत एक बड़ा बुलंदोबाला दावा कर रहा था कि ईरान हमारे जहाज़ों को छोड़ रहा है। हम तक आबनाए हरमस से जहाज़ बड़े बाहिफाजत तरीके से पहुंच रहे हैं। तेल की सप्लाई में कोई कमी नहीं है। लेकिन इसकी हकीकत क्या है नाज़रीन, वो हकीकत भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। इसके साथ साथ ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा खामनई का दूसरा बयान सामने आ चुका है, वो भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। आप सब पर सलामती हो। अनफोल्ड पाकिस्तान में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं ऑपरेशन गज़ब लिल हक़ की, जो कि बड़े भरपूर तरीके से जारी और सारी है। काबुल में नाज़रीन 313 कॉर्प्स हेडक्वार्टर तालिबान के, उसको तबाह कर दिया गया है। तालिबान का ये हेडक्वार्टर था जहाँ पर फितना हिंदुस्तान, फितनल खवारिज के अहम कारिंदे कमांडर समेत जहन्नुम वासिल हो चुके हैं। कंदहार एयरपोर्ट पर बड़े पैमाने पर स्ट्राइक्स की गई हैं। कंदहार में कुछ अहम साइट्स को निशाना बनाया गया है। तरावू कैंप को निशाना बनाया गया है। एयरफील्ड्स को, ऑयल स्टोरेज कैंप्स को निशाना बनाया गया है। लॉजिस्टिक्स इंफ्रास्ट्रक्चर को भी तबाह कर दिया गया है। नाज़रीन, इसके साथ साथ खोस्त में कार्रवाइयाँ की गई है। बड़ी प्रिसीजन एयर स्ट्राइक्स की गई है। पख्तीका में बड़े पैमाने पर हमले किए गए हैं और शेर-ए-नौ टेररिस्ट कैंप को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया है। नाज़रीन, ये वही टेररिस्ट कैंप्स हैं, ये वही लॉजिस्टिक्स इंफ्रास्ट्रक्चर्स हैं, ये वही मराकज़ हैं जहाँ पर इन तमाम तर फितनों की तरबियत होती है, जहाँ से इन तमाम तर फितनों की कार्रवाइयों में सहूलतकारी होती है, जहाँ से इन तमाम तर फितनों को सपोर्ट हासिल होती है। और अब पाकिस्तान की जानिब से उन तमाम तर अहम मराकज़ को तबाह बर्बाद कर दिया गया है। नाज़रीन, इसके साथ साथ इनकी आप हिम्मत देखें, हिम्मत कहें या फिर इनकी नाअहली देखें कि तालिबान अपने ही साथियों को तस्लीम करने से इनकारी हो चुके हैं। अफ़गान तालिबान तोरखम बॉर्डर पर अपने ही एक अफ़गान शहरी की लाश को उठाने से इनकार कर चुके हैं और 10 दिनों से उस शहरी की लाश पड़ी है। जब मशरान वहाँ पर आते हैं, बड़े आते हैं, तो उनकी जानिब से कहा जाता है कि हमें हमारी अथॉरिटी की जानिब से इजाज़त नहीं दी गई। 10 दिनों से वो लाश तोरखम बॉर्डर पर गल सड़ रही है, लेकिन उसको ओन करने वाले ये अफ़गान तालिबान नहीं है। तो अब आप खुद अंदाज़ा लगाइए, जो अपने बंदों को ओन नहीं कर रहे, क्या उनका कोई मकसद हो सकता है? क्या उनका कोई ऑब्जेक्टिव, कोई एम हो सकता है? इनका एक ही ऑब्जेक्टिव एम है और वो है दिल्ली की स्पॉन्सरशिप पर अमन को तबाह बर्बाद करना। नाज़रीन, इसके साथ साथ भारत, दिल्ली बड़े बुलंदोबाला जो दावे कर रहा था, क्या दावे कर रहा था? ईरान हमारे जहाज़ों को आने की इजाज़त दे रहे, तेल बरदार जहाज़ बड़ी अच्छे तरीके से ट्रैवल कर रहे हैं स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ से। दैट वाज कम्प्लीटली रॉन्ग। ईरान ने इस बात की तरदीद की है, बल्कि ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची की जब बात होती है जयशंकर से, तो व्हाट ही सेज़ कि इस तमाम तर सिचुएशन और केओस का ज़िम्मेदार अमरीका है। अमरीका के इक़दामात की वजह से ये तमाम तर नुकसान हो रहे हैं। तो आप उनसे बात करें, आपको उनसे बात करनी चाहिए। और इसके साथ साथ एक तेल बरदार जहाज़ को भारतीय निशाना बनाने की इतलात भी मौसूल हुई है। तो ये कहना कि आबनाए हरमस से हमें आने की इजाज़त दे रही, ये सिर्फ झूठ पर मबनी है। पाकिस्तान, रूस और चीन के जहाज़ सिर्फ आबनाए हरमस से इस वक्त गुजर रही हैं। इसके साथ साथ आबनाए हरमस पर बारूदी सुरंगें बिछाना शुरू कर दी गई हैं बड़े पैमाने पर ईरान की जानिब से। और अगर कोई भी खिलाफ वर्जी करने की कोशिश करेगा, उस इलाके को पास करने की कोशिश करेगा, तो वो जहाज़ निशाना बन जाएगा उन बारूदी सुरंगों का, जो कि ईरान के पासदारान इनक़िलाब की जानिब से बिछाई गई हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन, हमने आपको बताया बड़ी कुछ अहम मुलाकातें हो रही हैं, बिल्कुल अहम मुलाकातें हो रही है। लेकिन उससे पहले ये जानना भी ज़रूरी है कि पाकिस्तान पर हमला किया जाता है,
انہیں افغان طالبان کی جانب سے اور کوہاٹ بیس کو نشانہ بنانے کی ایک ناکام کوشش کی جاتی ہے. 2 ڈرون سے حملہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے جس کو پاکستانی آرم فورسز کی جانب سے بر وقت کارروائی کر کے تباہ کر دیا جاتا ہے، انٹرسپٹ کر دیا جاتا ہے، نیوٹرلائز کر دیا جاتا ہے. اور افغان طالبان اس بات کی ذمہ داری بھی قبول کرتے ہیں کہ ہاں ہم نے ہی وہ ڈرونز بھیجے تھے اور ہم ملٹری بیس کو کوہاٹ میں نشانہ بنانا چاہتے تھے. تو ان کا یہ منصوبہ، یہ پروپیگنڈا ناکام ہو گیا. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین جو بڑی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، سعودی عرب پہنچ چکے ہیں پاکستان کے وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر. وہاں پر ان کی ملاقات سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ہوتی ہے اور اٹ واز آف گریٹ امپورٹنس دس میٹنگ. وائی؟ بیکاز فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر وہاں پر اپنے کامبیٹ ڈریس میں موجود تھے. یہ اس بات کی علامت ہے کہ ہم سعودی عرب کے ساتھ کھڑے ہیں. پاکستان کا جو کروشل رول ہے اس جنگ میں اس کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین پاکستان نے جس طریقے سے مسلم امہ کو جوڑ کر رکھا تو اس بات سے بھی کوئی انکاری نہیں ہو سکتا. جو ناظرین تعلقات خراب ہو رہے تھے ان تعلقات کو خراب ہونے سے پاکستان کی ملٹری لیڈرشپ اور پولیٹیکل لیڈرشپ نے بڑا ایک اہم کردار ادا کیا اور اس بات کو سعودی عرب بھی اور ایران بھی خود ماننے کو تیار ہے. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین اگر بات کی جائے تازہ ترین صورتحال کی جو ایران اسرائیل جنگ کی ہے، امریکہ نے جنوبی کوریا سے تھرڈ ایئر ڈیفنس سسٹم اسرائیل منتقل کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اس کا مطلب ایک ہی ہے کہ ایران نے تمام تر ایئر ڈیفنس سسٹم جو کہ مشرق وسطیٰ کے اندر امریکہ کے موجود تھے، امریکی اڈوں کی حفاظت کرنے کے لیے ان کو تباہ و برباد کر دیا ہے. ایک بھی تھرڈ سسٹم اب مشرق وسطیٰ کے اندر نہیں بچا. اسرائیل کے اندر بڑے پیمانے پر جو حملے کیے جا رہے ہیں، جو کلسٹر بامب سے نشانہ بنایا جا رہا ہے، ابھی کچھ ریسنٹ حملے بھی کیے گئے، سٹرائکس کی گئی، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. لیکن جو بڑے پیمانے پر نشانہ بنایا گیا تل اویو کو، حیفا کو، ان کے اہم انفراسٹرکچر کو، اس سے ایک بات واضح ہے کہ ان کے ایئر ڈیفنس سسٹم اب ناکارہ ہو چکے ہیں. ان کا ملٹی لیئر ایئر ڈیفنس سسٹم مکمل طور پر فیل ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے اب جنوبی کوریا سے امریکہ کو اسرائیل اپنا تھرڈ ایئر ڈیفنس سسٹم منتقل کرنا پڑ رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین اگر بات کی جائے جو اسرائیل کے شمال میں بڑے پیمانے پر حملے کیے گئے ہیں ایران کی جانب سے اور 58 افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات موصول ہو رہی ہے، جس میں کافی زیادہ کی حالت تشویشناک بھی بتائی جا رہی ہے. ناظرین ایران کے نئے سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبی خامنائی کا بیان سامنے آیا. یہ دوسرا ان کا بیان ہے اور اس بیان میں وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی شہید کس حالت میں شہید ہوئے. انہوں نے کہا کہ 10 رمضان المبارک کا دن تھا اور 10 رمضان المبارک کی رات اس گھڑی وہ اپنے قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے اپنے کمپاؤنڈ میں، اور جب وہ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے تو قرآن پاک کی تلاوت کے دوران ہی ان پر سٹرائکس کی گئی، جس کی وجہ سے وہ قرآن پاک پڑھتے ہوئے جام شہادت نوش کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ ہم اپنے تمام تر شہداء کا بدلہ لیں گے. That's what the new supreme leader of Iran is saying right now. اس کے ساتھ کچھ اہم انفارمیشن بھی موصول ہوئی ہے. ایران کے جو فارمر سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی شہید، ان کی اہلیہ کے حوالے سے، مطلب آیت اللہ مجتبی خامنائی کی والدہ وہ زندہ ہے، صحیح سلامت ہے. ایرانی میڈیا کی جانب سے تصدیق کر دی گئی ہے اس بات کی، شی سیف اینڈ ساؤنڈ. وہ زخمی ہوئی تھی اور علاج کے بعد اب وہ مکمل طور پر صحت یاب ہو چکی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین جو ریسنٹ ڈیولپمنٹس ہمیں موصول ہو رہی ہیں، ڈیولپمنٹس کے اکارڈنگ ابراہم لنکن تک کو نشانہ بنایا گیا ہے. ایران کی جانب سے 4 میزائلز داغے گئے ہیں. پاسداران انقلاب کی جانب سے یہ کلیم کیا گیا ہے کہ ایران نے ابراہم لنکن امریکی بحری بیڑے کو نشانہ بنایا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ عراق کے اندر امریکی ری فیولنگ کا طیارہ C-135 اس کے تباہ ہونے کی اطلاعات بھی موصول ہو رہی ہیں. جیسے کوئی مزید ڈیولپمنٹس آتی ہے ایک مرتبہ پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. مجھے تب تک اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.